बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहनों भाइयों, क्या हाल है आपके? अल्लाह आपको सदा सलामत और खुश आबाद रखे और जहां भी रखे आबाद रखे, शाद रखे। दोस्तों, अल्लाह पाक का एक नाम है या वदूदो। क्या है? या वदूदो। ये इतना पुरतसीर और मोहब्बत वाला नाम है, जो इस लफ्ज की अफादियत और गहराई को समझ लेना, वो कभी परेशान नहीं होगा। उसके चाहने वालों में, उसकी मोहब्बत करने वालों में, उसके दीवानों में इजाफा होता जाएगा। अल्लाह अकबर। जो या वदूदो की पुरतासीरियत को पहचान ले, इसकी ताकत को समझ ले, उसके दीवाने, उसके चाहने वाले बढ़ते जाएंगे। दोस्तों, क्योंकि इस अल्लाह के नाम में जो है ना, बड़ी मोहब्बत और चाशनी है, इसमें बड़ी ताकत है मोहब्बत की, इश्क की, लेकिन जायज होना चाहिए। ये मैं पहले साथ साथ बताता चलूंगा आपको। दोस्तों, क्योंकि अल्लाह ताला जो है ना, इंसानों के दिलों को जोड़ना चाहता है। शैतान तोड़ना चाहता है और अल्लाह ताला इंसानों के दिलों को जोड़ना चाहता है। और अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान उससे भी, यानी अल्लाह ताला से भी जुड़ जाए। तो या वदूदो एक ऐसा ताकतवर वजीफा है, एक ऐसा ताकतवर अल्लाह पाक का नाम है कि या वदूदो पढ़ने वाला जिसका तसव्वुर करके पढ़ता है, मैं आपको मुकम्मल इसका वजीफा भी बताता हूँ कैसे आपने करना है। जो बंदा पढ़ता है, एक तो ज़ाहिर अल्लाह का नाम है, अल्लाह से वो जुड़ेगा। दूसरा, जिसके लिए वो पढ़ रहा है उससे भी वो जुड़ेगा। तो अल्लाह पाक ने जो है ना, वैसे भी इंसानों को आपस में जुड़ने की तलकीन फरमाई है कि आपस में रख रखाओ। यही मतलब है कि एक दूसरे से मोहब्बत का मतलब है कि हिसाब किताब रख के चलें। तो ज़ाहिर है, अगर हम किसी से, किसी स्पेशल बंदे से मोहब्बत करते हैं, कोई हमारी बीवी है, हमारे तलकात ठीक नहीं है, हमारी बहन है, हमारा भाई है, ठीक है, या कुछ जायज़ मोहब्बत है जिससे हमने शादी भी करनी है, तो उसके लिए भी है। तो दोस्तों, जो बंदा या वदूदो का कसरत से विर्द करता है, जिसका वजीफा मैं अभी आपको बताता हूँ, लोग धड़ा धड़ उसके साथ जुड़ते हैं। और वो एक मोहब्बत का एक, मैं यहाँ पर क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं, देवता बन जाता है। लफ्ज है तो गलत है, मतलब है कि हिंदुआना लफ्ज है, लेकिन वो मोहब्बत का एक मंबा, एक मीनारा पाकिस्तान बन जाता है। ठीक है, बस समझाने के लिए ऐसी बातें मैं कर देता हूं ना। तो मोहब्बत, लोग उसके दीवाने हो जाते हैं, लोगों को उसके साथ रगबत पैदा होना शुरू हो जाती है, लोग उससे जुड़ते हैं, उससे मतलब चिमट चिमट के रहते हैं, उसके दोस्त बनना शुरू हो जाते हैं। हत्ता के जो दुश्मन है ना, वो भी दोस्त बन जाते हैं। दोस्तों, इस अल्लाह ताला के नाम में इतनी ताकत है कि अगर आप वज़ाइफ की दुनिया में जाके देखें ना, तो अल्लाह ताला का ये इसम या वदूदो सबसे ज्यादा ताकतवर अमल है, और सबसे ज्यादा वज़ाइफ भी इसी पर है, और सबसे ज्यादा कट यानी कि असर करने वाला भी यही अमल है। दोस्तों, अब बहुत ज्यादा बात मैं करते जा रहा हूं, लेकिन मुख्तसर करते हुए इतना बताऊंगा कि अगर आपने किसी को अपनी तरफ रुजू कराना है, कोई अफसर है आपका काम नहीं कर रहा, ठीक है, कोई महबूबा है आपकी, लेकिन एक बात याद रखिए, गुनाह के लिए ये अमल नहीं है, वरना इतनी फैंटी अल्लाह की तरफ से पड़ेगी कि आप बर्बाद हो जाओगे। अगर आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, चाहे आप लड़का है लड़की हैं, उससे आपने शादी करनी है, वैसे गुनाह का कोई तल्लक नहीं है, तो आप ये अमल कर सकते हैं। मियाँ बीवी के झगड़े, सास ससुर के, नंदों के बहुओं के, नंदों के भाभियों के, भाइयों के, बहनों भाइयों के झगड़े, उसमें अगर आप किसी को अपनी तरफ रुजू करवाना चाहते हैं तो लें, फिर अमल ले लें। ऐसा अमल है कि आप दुआएं दिया करेंगे, आप कहा करेंगे वाकई यार, खास एक अमल इसने बंदे ने दे दिया हमें। वैसे तो या वदूदो के आपने हजारों वजीफे सुने होंगे, लेकिन ये वजीफा एक अलग ही ताकत का अमल है, और खास इजाजत के साथ दे रहा हूं। जो बंदा ये पूरी ऑनलाइन वीडियो देखेगा, एक लाइक कर देगा, एक कमेंट कर देगा, अपना नाम कमेंट में बता देगा, इंशाल्लाह उसको इजाजत हो जाएगी। तो दोस्तों, आप वजीफा ही बताता हूं, इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को लाजमी लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें, एक कमेंट करें, अपना नाम लाजमी बता दीजिएगा। मैं आपको जवाब ना भी दे सकूं तो मैं पढ़ लूंगा, आपको इजाजत हो जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अगर आपने किसी को भी अपना बनाना है, किसी को भी, ठीक है, आपने अमल क्या करना है कि अगर तो वो अपने आपके पास है तो पढ़ के उस पर फूंक मार देनी है, उसको खिला पिला देना है, किसी खाने पीने वाली मीठी चीज पर, किसी भी ऐसी चीज पर जो उसको पसंद हो, ठीक है, नहीं तो मीठी चीज पर आपने दम करके उसको खिला देना है। लेकिन अगर एक बंदा वो दूर है,
تو کوئی ڈر نہیں، آپ نے بیٹھ کر یہ پڑھائی کرنی ہے اور تصور میں اس پر پھونک مار دینی ہے۔ اور دوستو یہ اتنا زبردست عمل ہے کہ ایک بار ہی کئی بار، زیادہ تر نہیں، زیادہ تر 2-3 بار جو عمل بندہ کرتا ہے تو عمل کیا ہے بھائی، ایک بار ہی بیٹھنا ہے، زیادہ 10-15 منٹ کا وظیفہ ہے، تو کئی بار زیادہ تر پہلی بار یہ کٹ کر جاتا ہے، اثر کر جاتا ہے۔ تو عمل کیا ہے، آپ نے جمعہ والے دن، ٹھیک ہے جی، جمعہ والے دن 4125 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی جو ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ اول و آخر درود شریف آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، پہلے بھی 100 مرتبہ اور بعد میں بھی 100 مرتبہ۔ جمعہ والا دن ہو 4125 مرتبہ، یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا آ رہا ہے پوری ڈیٹیل سے، 4125 مرتبہ 100 مرتبہ پہلے درود شریف درود ابراہیمی جو ابھی میں نے پڑھا ہے، اور جب 4125 مرتبہ آپ یا ودود پڑھ چکے اس کے بعد 100 مرتبہ درود شریف آپ پڑھ لیں، بس پھر کیا ہے، پھر آپ کا عمل یہ مکمل ہو گیا، آپ نے اس کی زکوٰۃ ادا کر دی، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا مطلوبہ شخص آپ کی طرف مائل ہوگا۔ ہاں، آپ نے ہر نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے صرف ایک تسبیح، یہ یا ودود کچھ دن آپ کریں گے، 2 4 5 7 10 دن 15 دن 1 ہفتہ 2 ہفتے، تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی طرف مائل ہو چکا ہوگا، لیکن وہ آپ کے اوپر مکمل کر بند ہو جائے گا، پھر آپ کے بغیر اس کا گزارا نہیں رہے گا، آپ ایک میگنٹ بن جاؤ گے اس کے لیے، ایک مقناطیس بن جاؤ گے، میگنٹ جسے کہتے ہیں کہ بھائی آئے اس کے بغیر گزارا نہیں، یہ حساب ہو جائے گا۔ جب آپ جمعے والے دن یہ عمل کر لیں، 100 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ کے 4125 مرتبہ، اس کے بعد کچھ دن آپ نے ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے آپ نے یہ عمل کرتے رہنا ہے، اور پھر آپ اس کے عامل ہو چکے ہو۔ اب آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی جو بھی بندہ ہوگا نا وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، جس کے لیے بھی آپ یہ عمل کر رہے ہیں، کوئی افسر ہے، کوئی بیوی ہے اپنی آپ کی، بہن ہے، کوئی بھائی ہے، والدین ہیں، آپس میں آپ نند بہو ہیں، آپس میں آپ بہو اور ساس ہیں، یا بہو اور سسر ہیں، یا داماد اور سسر ہیں، کوئی بھی رشتہ ہے، یا کوئی آپ ایسی لڑکی ہیں جس کسی لڑکے کو چاہتے ہیں، یا آپ لڑکے ہیں کسی لڑکی کو چاہتے ہیں، تو جائز محبت کے لیے، پھر کہتا ہوں اگر ناجائز کرو گے تو بیڑا غرق ہو جائے گا، تو اس لیے میں آپ کہہ رہا ہوں کہ آپ کا یہ کام ہو جائے گا، اور ہر مسئلہ آپ کا اللہ تعالیٰ حل فرمائیں گے اپنی رحمت کے صدقے سے، اور یا ودودو کے وظیفے کے صدقے سے۔ میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، یہ ذاتی میرا خاص عمل ہے، اس پر میں نے چلا بھی کیا ہوا ہے، انشاءاللہ کافی مرتبہ میں نے پڑھا ہوا ہے، یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو، یہ آپ نے 100 مرتبہ بولا آخر درود پاک پڑھنے کے بعد 4125 مرتبہ جمعے والے دن پڑھنا ہے۔ جمعے والے دن آپ عصر کی نماز کے بعد یا جمعے کی نماز کے بعد کوئی بھی آپ کا ٹائم مطلب ہے آپ کو صحیح میسر آتا ہے اس بار پڑھ لیں، اور ہر نماز کے بعد پھر آپ 100 مرتبہ یہ یا ودود پڑھیں کچھ دن کے لیے۔ جمعے والے دن تو ایک بار آپ عمل کریں گے، باقی یہ کچھ دن کے لیے عمل کریں گے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا بندہ آپ کے قدموں میں حاضر ہو جائے گا۔ دوستو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جلد اگلی ویڈیو میں پھر ظاہر ابھی سے حاضر لگاؤں گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔